बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। एहतजाज के हवाले से लाहौर में जहाँ मौजूद हूँ, लाहौर से लेके इस्लामाबाद, इस्लामाबाद से पेशावर और मुल्क के दीगर शहरों में और बिलखुसूस पूरे पंजाब के अंदर क्या सूरत हाल है, मैं आपको पहली खबर ये देना चाहता हूँ लाहौर से, और फिर खबर देना चाहता हूँ अली अमीन गंडापुर और बुशरा बीबी से मुतल्लिक। लाहौर में इस वक्त तमाम दाखिली और खारजी रास्ते सिर्फ शेखुपुरा वाली और दूसरा जो ठोकर न्याज बेग है जनूबी पंजाब वाली साइड, उसको छोड़ के तमाम दाखिली और खारजी रास्ते बंद हैं। तहरीक इंसाफ ने कहा वो बत्ती चौक जाएंगे, जिसको अब उस हवाले से जो आज़ादी फ्लाईओवर है, जिसको यादगार या मीनारे पाकिस्तान कहते हैं, वहां पे कंटेनर्स हैं, उस तरफ शादरा से है, यानी तमाम रास्ते बंद हैं कि आप बत्ती चौक नहीं पहुंच सकते। इवन मीडिया की गाड़ियां इस वक्त जो है वो आज़ादी फ्लाईओवर के ऊपर लगी हुई हैं कि आप आगे बत्ती चौक मीडिया भी नहीं जा सकता। लेकिन लाहौर वालों को शाबाश दें, आज असल मैच लाहौर ने लगाया। देखिए, बात यह है कि क्या लाहौर में लाखों का काफिला निकल सकता है? लाहौर के चौक चौराहों गलियों में पुलिस खड़ी है इस टाइम, हर जगह पे रुकावटें हैं। लेकिन क्या तहरीक इंसाफ के लोग इसलिए नहीं निकले कि उनकी गिरफ्तारियां होंगी? इस सवाल का जवाब है नहीं। इस सवाल का जवाब है लोग निकले हैं, बावजूद इसके कि गिरफ्तारियां होंगी, ये मालूम होने के बावजूद, इस तमाम खौफ के बावजूद, लाहौर में दफा 144 है, उसके बावजूद सबसे पहले मैंने आज जो कवरेज की, जो मैंने ट्विटर पे भी वीडियोस लगाई हैं और बाकी भी हर जगह के ऊपर, टिकटॉक के ऊपर भी, कि जनाजगाह जो मजंग से आगे का इलाका है और आप जाते हैं सिविल सेक्रेटरीट वाले रास्ते की तरफ, तो जैन मंदिर का रास्ता आता है, जिस तरफ अनारकली है और इस तरफ चुबुर्जी है, वहां पे एक बड़ा काफिला जिसको हाफिज जिशान रशीद जो है सेंट्रल पंजाब के जो सेक्रेटरी इत्तलात हैं वो थे, और साबिक एमपी नदीम अब्बास बारा थे, वो निकले। हमें इत्तलात ये थी वहां पे सलमान अकरम राजा भी निकलेंगे, लेकिन सलमान अकरम राजा फिर नहीं निकले। वहां पे लोगों ने नारे लगाए, तहरीक इंसाफ के झंडे थे, इवन मैंने देखा बाइक्स के ऊपर फैमिलीज थी, और वो वीडियोस मैंने लगाई हैं, वो खवातीन जो हैं बाकायदा वहां पे नारे लगाती हुई, इमरान खान के नारे लगाती हुई दिखाई दी। मैंने एक बुजुर्ग से पूछा कहां, उन्होंने झंडा उठाया, तो उन्होंने कहा जब हम इस्लामाबाद जाएंगे पूरे मुल्क को इस्लामाबाद बना देंगे, ये उनके अल्फाज थे। उसके बाद क्या हुआ? उसके बाद पुलिस की वायरलेस चली और इधर से उधर से गाड़ियां पड़ी, और उनमें से हाफिज जिशान गिरफ्तार हुए और कुछ कारकुनान गिरफ्तार हुए। उसके बाद जो मैं आपको आजादी चौक या आजादी फ्लाईओवर बता रहा हूं भतीजे, उस तरफ वहां पे कारकुनान और खवातीन समेत गिरफ्तारियां हुई। उसके बाद लाहौर का शादरा का इलाका, जहां पे अली इजाज भुट्टर, यासर गिलानी के काफिले निकले और उनको गिरफ्तार किया गया, उनके कारकुनान को, और पुलिस मुल्हिका गलियों में दाखिल हो गई। इसी तरीके से लाहौर में जो आलिया है, आलिया हमजा, उनका काफिला, उनके रास्ते को पुलिस ने रोका। तो कहने का मतलब ये है, इससे हट के जनूबी पंजाब में ओन अब्बास बप्पी का काफिला निकला, शौकत बसरा का निकला, हर जगह पे। इवन एक लम्हे पे हमने देखा कि जरताज गुल पुलिस वालों को देख के झंडा, सफेद झंडा जो अमन की अलामत होता है, वो लहराती हुई दिखाई दी। मैंने आपको पहले भी कहा और अब भी कहूंगा, जब आप इस किस्म की मज़ाहमती सियासत कर रहे होते हैं तो फिर नंबर मैटर नहीं करता। नंबर कैसे मैटर करेगा? पुलिस के पास और कुछ नहीं होगा तो वो तो गाड़ियों के टायर पंक्चर कर देंगे, तो वो नंबर नहीं होता। आपने देखना कि आप निकले हैं, कि आपने खौफ अपने ऊपर सवार होने दिया है कि नहीं दिया। आज ये पंजाब को लेके अभी ये आगाज है, अभी तो थोड़ा वेट करें ना। इस हद तक आज हमें नजर आया है कि मोबिलाइज भी किया है, और आज तहरीक इंसाफ का करंट पहले से जरा पंजाब को लेके बिल्कुल हमें डिफरेंट नजर आया। अभी लाहौर में मैच है, अभी देखना है कि वक्फे वक्फे से, क्योंकि नजर आ रहा है कि तहरीक इंसाफ अभी इम्तिहान ले रही है और वो इस मैच को लंबा खींचने जा रहे हैं। तो मैंने आपको कहा था कि आप मूंगफली मंगवा लें, वो खाएं, कॉफी शॉफी पिए, चाय पिए, आराम करें। ये आज मैच नहीं होना, ना उन्होंने आज इस्लामाबाद आना है, ना उनका प्लान है। अभी फिलहाल आगाज है, इसको हल्की फुल्की मौसीकी पे शुरू करते हैं। नंबर 1। नंबर 2, गिरफ्तारियां तो फिर हर जगह से होंगी, पंजाब में भी हो रही हैं। पेशावर चलते हैं। पेशावर में आज जो टाइम था, उस टाइम के मुताबिक अली अमीन गंडापुर ने निकले। अली अमीन गंडापुर जब पेशावर से निकले तो उन्होंने दुआए खैर कराई, और दुआए खैर करवाने के बाद जो है वो जनाब उसके बाद रवाना हुए। और रवाना होने की असल खबर क्या है? रवाना होने की रवाना होने की खबर के बाद वो पेशावर से टोल प्लाजा जो मोटरवे है, वहां से उन्होंने जाना था जनाब सवाबी, और सवाबी में आज वो पहुंचेंगे और उनका भी काफिला है। और सवाबी में जाहिर है, मैं हिकमत अमली आपको बता देता हूं कि प्लान क्या है। प्लान ये है कि सवाबी से आज वो इस्लामाबाद रवाना नहीं होंगे। असल खबर ये है, चूंकि आप देखें ना कि इस तक का टाइम देख लें, और जिस टाइम पे वो रवाना हुए तब तक अंधेरा हो जाएगा, तो वो आराम से टाइम लेंगे और वो आज पड़ाव सवाबी में होगा। यानी जो काफिला
پشاور سے شروع ہوا سوابی رکے گا اور غالب امکان یہ ہے کہ کل بھی اسلام آباد کا رخ نہیں کریں گے. اب یہ ہے حکومت ٹریپ ہونے والی بات. آپ نے پورا ملک بند کر دیا اور بند کرنے کے بعد ابھی تحریک انصاف اسلام آباد کے قریب بھی نہیں جائے گی. اور میں نے آپ کو بتایا تھا یہ 26-27 کے آس پاس ان کے جانے کا پلان ہے. تو صرف یہاں 26-27 نہیں ہے, ممکنہ طور پہ یہ زیادہ دن بھی کر سکتے ہیں. تو اب ایک خبر تو چلیں علی امین گنڈا پور نکل آئے. دوسری خبر کیا ہے, آج ٹی وی چینلز کے اوپر خبریں آئیں کہ جناب دیکھیے وہ اس بات پہ لڑائی ہو گئی ہے کہ کون لیڈ کرے گا, بشا بی بی لیڈ کریں گی کہ علی امین گنڈا پور لیڈ کریں گے. اچھا, اس میں خاص بات کیا ہے؟ اس میں خاص بات یہ ہے کہ بشا بی بی اور جو علی امین گنڈا پور ہیں وہ دونوں نکل پڑے ہیں, یعنی دونوں اس قافلے کے ہمراہ ہیں. علی امین گنڈا پور سی ایم ہے, ان کا پروٹوکول تو ہوگا, اور بشا بی بی بغیر کسی پروٹوکول کے آ رہی ہیں. تو وہ جو کہہ رہے تھے کہ بشا بی بی نہیں آئیں گی وہ آ رہی ہیں. اب ظاہر ہے کہ وہ لیڈ تو نہیں کر رہی, لیڈ تو علی امین گنڈا پور اور دیگر قیادت ہی کریں گے. اب اس بارے میں جہاں انہوں نے پنجاب کو متحرک کیا, اب وہاں پہ بھی صورتحال ہے اور وہ ان کو تھکانا چاہتے ہیں اور یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ہم آپ کے نفس کے اوپر سوار ہیں. اس بارے میں شیخ وقاص اکرم نے کہا کہ محترمہ بشا بی بی پشاور سے نکلنے والے تحریک انصاف کے سب سے بڑے قافلے کا حصہ ہیں. قافلہ علی امین گنڈا پور کی قیادت میں پشاور سے روانہ ہو چکا ہے, یعنی اس کو لیڈ علی امین گنڈا پور کر رہے ہیں. بشا بی بی ورکرز کے شانہ بشانہ عمران خان کے دیے گئے اہداف کے حصول کے لیے اسلام آباد جا رہی ہیں. ان کا یہ کہنا ہے کہ ورکر کو اس وقت اکیلا نہیں چھوڑا جا سکتا. اگر ہم ورکر سے اس کی فیملی کی شمولیت کی توقع رکھتے ہیں تو خان کی فیملی سب سے پہلے اس مارچ کا حصہ ہوگی اور خان کے دیے گئے اہداف کامیابی سے حاصل کریں گے. کیونکہ یہ کہا گیا تھا کہ بشا بی بی جو ہے وہ گھریلو خاتون ہے تو اس احتجاج میں شریک نہیں ہوں گی. لگتا یہ ہے کہ جو پھر تنقید ہوئی, بہت کچھ ہوا, تو اس پہ انہوں نے فیصلہ کیا کہ نہیں, ہم جائیں گے اور سب جائیں گے اس احتجاج کے حوالے سے. اچھا, ایک چیز اور بات کہ اب یہ جو گرفتاریاں, یہ جو سب کچھ ہو رہا ہے, کیونکہ یہ ٹائم تو لگے گا, اس دوران گرفتاریاں بھی سب کچھ ہوں گی, تو کیا ہے تحریک انصاف کہہ رہی ہے اپنے کارکنوں کو اگلے 48 سے 72 گھنٹے یعنی اگلے 3 دن آپ صرف احتجاج پہ فوکس رکھیں, اور ان کے مطابق ہر ضلع سے اسلام آباد کے لیے قافلے نکل رہے ہیں, اور ان کا اگر بہت سارے لوگ گرفتار ہوں گے تو انہوں نے اپنے متبادل دے رکھے ہیں کہ ان کی غیر موجودگی میں کون لیڈ کرے گا. تو اس حوالے سے آپ اس فکر میں مت پڑے. اور رہی بات حکومت کی, یا دوسری طرف آئی جی بات کر رہے تھے, وہ کہہ رہے تھے ہم نہیں چاہتے کہیں بھی کچھ ہو کیونکہ 5 اکتوبر کو ہمارا ایک کانسٹیبل شہید ہوا ہے. پھر اسلام آباد کی صورتحال یہ ہے کہ جو کارکنان ہیں وہ فیض آباد پل کے اوپر جمع ہونا شروع ہوئے, اور اب تک عدیل سرفراز صاحب جو اسلام آباد سے رپورٹ کر رہے ہیں ان کے مطابق فیض آباد کے مقام پہ تحریک انصاف کے کارکنان کو منتشر کرنے کے لیے جو شیلنگ ہے وہ شروع کر دی گئی ہے. اگر وہاں پہ بھی شیلنگ ہو رہی ہے تو اسلام آباد میں بھی لوگ نکلے ہیں اور ابھی سے نکل رہے ہیں. ڈی چوک میں ایون فیملیز کو گرفتار کیا گیا. تو پھر مان لیجئے کہ لوگوں کے پاس جذبہ بھی ہے, لوگ آنا بھی چاہتے ہیں, اس کال کے اوپر وہ رسپانس بھی دے رہے ہیں. اور اگلی بات سنیے, تحریک انصاف کا احتجاج ابھی اسلام آباد پہنچا بھی نہیں ہے, اور تحریک انصاف والوں کے پاس ابھی سے مقدمات درج ہونا شروع ہو گئے ہیں. مثال کے طور کے اوپر 4 مقدمات اب تک اسلام آباد میں درج ہوئے ہیں, اور بتایا گیا ہے کہ جو تھانہ سیالہ, شہزاد ٹاؤن, بنی گالا اور شمس کالونی کے اندر مقدمات درج کیے گئے ہیں. تو بھائی ابھی تو مقدمات کا معاملہ ہے ہی نہیں. ابھی تو آپ نے شیخو پورہ سے مزید خبر آئی تھی, رکن پنجاب اسمبلی وقاص محمود کو گرفتار کر لیا گیا ہے. اس کے بعد رائے حسن نواز ایم این اے جو ہیں ریجنل صدر جو ویسٹ ہیں ان کو گرفتار کر لیا گیا ہے, اور اس کے بعد عامر ڈوگر, زین قریشی, معین قریشی جو ہیں ان کو بھی گرفتار کر لیا گیا ہے. اور شیخ وقاص اکرم یہ کہہ رہے ہیں جو سیکرٹری اطلاعات ہیں کہ جتنی گرفتاریاں کر لو, جتنے مرضی راستے روک لو, اسلام آباد لوگ پہنچیں گے, قافلے راستے میں رکاوٹیں ہٹا رہے ہیں. تو معاملہ ابھی یہ چلتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. اور ملک بھر سے یہ الگ بات ہے کہ لاہور میں آپ نے پی آئی سی جو دل کے مریضوں کا اسپتال ہے اس کے آس پاس بھی کنٹینرز لگا کے جو مریض ہیں یا ان کے ساتھ جو اٹینڈنٹس ہیں ان کو بھی تکلیف میں ڈال دیا ہے, اور لاہور شہر کے اندر بھی اندرونی جو کچھ راستے ہیں ان کو بند کیا گیا ہے. تو یہ ہے اس وقت لیٹسٹ اپڈیٹ پورے ملک سے. باقی مزید آپ کو بتائیں گے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.